हेलो हाय, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद इमरान, फैकल्टी ऑफ द QTS इंस्टीट्यूट। तो हम लोग एक सीरीज को लेके चल रहे थे। वो सीरीज था क्लास 9th का सब्जेक्ट गुलजार उर्दू का। हम लोग पूरा का पूरा वीडियो देख रहे थे। इसके पहले हम लोगों ने चैप्टर 1 से लेकर 4 तक का पूरा लेक्चर कंप्लीट कर लिया। आज हम लोग आपके सामने चैप्टर 5 लेकर आए। चैप्टर 5 ये गजल है, क्योंकि पार्ट 1 चल रहा है। पार्ट 1 में गजल की ही चीजें लिखी हुई हैं, तो ये गजल है, ये लेक्चर नंबर 5 है। तो हम लोग जैसे ही बुक को स्टार्ट करते हैं तो हम लोग देखते हैं कि बुक के अंदर सबसे पहले शायर का उसके बारे में लिखा होता है। शायर का इंट्रोडक्शन होता है। तो हम लोग जल्दी से शायर के बारे में पढ़ लेते हैं। आज हम लोगों के जो शायर, उनका नाम अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी है। अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी है। अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी की पैदाइश 1890 में होती है और इनका वफात 1998 में हो जाता है। अली सिकंदर नाम था, जिगर तखल्लुस था। जिला मुरादाबाद के रहने वाले थे। उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे। उत्तर प्रदेश इब्तदाई तालीम घर पर हासिल की। फितरी शायर थे, यानी फितरत तौर पर शायरी किया करते थे। कम सनी से शायरी का आगाज किया। बहुत ही बचपने से ही शायरी स्टार्ट कर दी थी कहना। जिगर का इंतकाल उत्तर प्रदेश के शहर गोंडा में हुआ। जिगर मुरादाबादी की शायरी में सरमस्ती और शरशारी की कैफियत है। हुस्न व इश्क के मुआमलात को उन्होंने वारिहाना अंदाज में बयान किया है। इश्क को बड़े अच्छे ढंग से बयान किया है। तकसीम हिंद के बाद जब हिंद बट रहा था 1997 में, उन्होंने ऐसी गजलें भी कही हैं जिनमें अशरी शऊर और फिक्री का अंसर नुमाया होता है। यानी कि जब हिंदुस्तान पाकिस्तान अलग हुआ तो उन्होंने उसके ऊपर भी कुछ शायरी कहा है। सादगी, रूहानी और मौसीकियत जिगर के कलाम की खास खूबियां हैं। उनकी खूबियां ये हैं कि वो जो है रूहानी और शादगी बयान अच्छे तरीके से कर पाते हैं। उनके शायरी मजमूए दागे जिगर, शोलाए तौर और आतिश गुल है। यहाँ पे एक बात कहना चाहेंगे कि ये जो शायर के बारे में दिया हुआ है ये बहुत ही कम है। आप अगर अपने चैप्टर को भी खोलिएगा तो इतना ही दिया हुआ है। हम लोगों को अब स्टार्ट होता है चैप्टर के जो शायरी है उसको। सबसे पहले जिगर मुरादाबादी शायरी करते हैं और लिखते हैं, कभी साख हो सब्ज़ो बरंग पर, कभी गुंचा हो गुलो खार पर। कभी हम शाख पर हों या सब्ज पर हों, बरंग में हो या कभी गुंचे पर हो या गुल पे हो, कहीं भी हो या खार में हो, मैं चमन में पाहे जहां हूं, मैं चमन में चाहे जहां रहूं, मेरा हक है फसले बहार पर। मैं चमन में चाहे जहां रहूं, मैं अपने दुनिया में जहां भी रहूं, मेरा हक क्या है? मेरा हक है फसले बहार पर। मेरा खुशियों से, आजादी से रहना मेरा हक है। क्या कहते हैं कि मैं सब्ज पर रहूं, साख पर रहूं, बरंग पर रहूं, गुंचों पर रहूं, गुल पर रहूं, खार पर रहूं, मैं कहीं भी रहूं, मेरा हक जो है वो हक है कि मैं फसले बहार यानी खुशियों से रहूं। अब देखिए, कई लोग नहीं जानते होंगे कि नीचे क्या लिखा हुआ है। आप लोगों को बता दिए, जो डार्क कलर में लिखा हुआ है वो शायरी है, और जो लाइट कलर में लिखा आपको दिखाई दे रहा है वो आपकी वजाहत पेश की गई है इस शेर का। ये शेर जिगर मुरादाबादी की गजल से लिया गया है। शायर शायरी के जात से मुतालिक बात करते हुए कहते हैं कि दुनिया में जो एक बाग की मानिंद है, दुनिया जो एक बाग की मानिंद है, इस बाग में चाहे जिस भी कोने में मैं रहूं, ख्वाह वह कोई सब्ज हो या खार हो या पाती, वह फूलों का बाग हो या कांटों का बाग हो, हर जगह मेरा हक है कि मैं बहार की फसल पाऊं। उस शेर के जरिए शायर ने अपनी जिंदगी का फलसफा बयान करते हुए इंसान चाहे जिस तरह के भी हालात में दो चार रहो, जिंदगी की खुशियां उसका हक है, खुशियों से रहना उसका हक है। शायर इस शेर में कहना चाहते हैं, मुझे देन ऐज से धमकिया गिरे लाख बार ये बिजलियां। मुझे जो तुम धमकियां दे रहे हो इस तरीके का, तेज आवाज में बोलकर, डांट कर, मुझे तुम गैज में जोर से धमका के, आंख दिखा के जो तुम मुझको धमकियां दे रहे हो और जो धमकियां मुझ पे बार बार बिजलियों की तरह गिरा रहे हो, मेरी सल्तनत यही आशिया
میرا ملکیت یہی چار ہے، میری سلطنت ہے کہ میں تھوڑی دن خوشیوں سے رہوں، میری ملکیت ہے کہ 4 دن میں خوشیوں سے رہوں۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ مجھے غصے میں باتیں سنانے یا دھمکیاں دینے کی سے کوئی چارہ نہیں، چاہے تم لاکھ بار اپنے غصوں کی بجلیاں مجھ پر گراؤ، مگر میرا یہ گھر ہی میری سلطنت رہے گی، اور زندگی کے یہ کچھ سکون کے پل ہی میرا کائنات رہے گا۔ اس کے بعد شاعر کہتے ہیں عذب انقلاب زمانہ ہے میرا مختصر سا فسانہ ہے، عذب سا زمانہ ہے یہ میرا چھوٹا سا فسانہ ہے، میری چھوٹی سی زندگی ہے، یہی اب جو بار ہے دوش پر، یہی تھا زانو یار پر۔ کہتے ہیں شاعر یہ عجب سا زمانہ ہے، عجیب سے لوگ ہیں، عجیب سے رنگ ڈھنگ ہیں، عجیب سے سوچ ہے، عجیب سے خیالات ہے، میرا مختصر سا فسانہ ہے، میری چھوٹی سی زندگی ہے، چھوٹی سی کہانی ہے، یہی اب جو بار ہے دوش پر، ابھی جو بالکل اپنے غصے پر، بالکل اپنے گراہٹ سے ہم جو باتیں بیان کرتے ہیں، یہی سر تھا جو زانو یار پر، مگر یہی سر ہے جو ابھی بالکل ڈٹ کر مشکلات کے سامنے کھڑا ہے، اور یہی سر ہے کہ اپنے یار پر، اپنے محبوب کے زانوں پر لیٹا ہوا ہوتا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں، وضاحت پیش کر رہے ہیں، شاعر کہتے ہیں کہ میری مختصر سی کہانی بھی اپنے اندر زمانے کے کئی طرح کے انقلاب سمیٹے ہوئے ہیں۔ اس شعر میں آپ کو ہر گزرتے ہوئے دور کی چاپ شنائی دے جائے گی۔ اب جس بوجھ کو میں الزام دیتا ہوں، کبھی یہی باآباد مجھے میرے محبوب کے آگے جھک جانے پر مجبور کر دیا کرتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میری سمت سے اسے اے صبا یہ پیام آخر غم سنا، میری طرف سے اے ہواؤ، یہاں پہ شاعر ہواؤ سے مخاطب ہو کہتے ہیں اے ہواؤ میری طرف سے یہ پیغام، آخری پیغام سنا دو، کسے سنا دو، کبھی دیکھ نہ ہو تو دیکھ جا، خزاں ہے اپنی بہار پر۔ اپنے محبوب سے کہتے ہیں اے ہوائے جا کے میرے محبوب کو یہ بات سنا کہ میرے محبوب کبھی اگر دیکھنا ہو مجھے تو دیکھ لو، میری زندگی کا لٹنا، میری زندگی ختم ہونا اسٹارٹ ہو چکا ہے۔ اس شعر میں شاعر ہوا کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے ہوا جا کر میرے محبوب کو یہ پیغام میری طرف سے سنا دے کہ میری زندگی کی ویرانی یعنی میری زندگی کی خزاں اس وقت موسم بہار کی طرح اپنے پورے جوبن پر ہے، میری زندگی کی ویرانیاں بالکل اپنے ٹاپ لیول پر آ چکی ہے، وہ آئے اور میری اجڑی ہوئی خزاں کی مانند زندگی کو یہ بہار دیکھ لے، میری جو اجڑا ہوا زندگی ہے وہ آ کر ایک بار دیکھ لے۔ میں رہین درد شہی مگر مجھے چاہیے کیا جگر، میں درد سے مرا ہوا، دکھوں میں پریشانیوں میں پڑا ہوا ہوں، مگر اس کے علاوہ مجھے چاہیے بھی کیا، غم یار ہے میرا سیفتہ، میں فرشتہ غم یار، میرا غم ہی میرا دوست بن چکا ہے، میرے فرشتے ہی میرے جو درد ہے وہی میرا فرشتہ بن چکا ہے۔ شاعر شعر میں اپنے درد کے احساسات کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیشہ سے درد، دکھ اور غم کا اسیر مارا رہا ہوں، مجھے اس کے سوا اور کیا ہی چاہیے، محبت اور محبوب کا غم ہی میرا شیفتہ ہے، میری عادت ہو چکی ہے اور میں ہمیشہ اسی غم میں پھرا رہتا ہوں۔ شاعر کا پورا شعر ختم ہوا، آپ لوگوں کا یہاں پہ چیپٹر ختم ہوا۔ اب ہم لوگ کوشچن آنسر کی طرف چلتے ہیں۔ ہم لوگوں کے اس چیپٹر میں 4 کے 4 کوشچن ہیں، چاروں کے چاروں کوشچن آنسر دیے ہوئے ہیں، مگر یہ جو آنسر دیے ہوئے ہیں کیول آپ لوگوں کو تھوڑا سا پوائنٹ بتانے کے لیے دیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ لوگ لکھنا چاہتے ہیں کوشچن آنسر تو پلیز آپ اس کو ٹیپ مت لیجیے گا، آپ لوگ اپنے طرف سے بھی کچھ کوشچن اس کا آنسر میں کچھ اپنے طرف سے بھی بنا کے ضرور پیش کریے گا۔ تو سوال نمبر پہلا کہتا ہے مطالعے کے پہلے مصرعے میں بہار سے متعلق کون کون سے لفظ آئے ہوئے ہیں؟ تو مطالعے سے پہلے مصرعے میں بہار کے حوالے سے باغ، پھول، سر و سبز شاخوں اور پتیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ سوال نمبر دوسرا ہے مطالعے میں میرا حق ہے فصل بہار پر سے کیا مراد ہے، تفصیل سے بیان کریے۔ اس شعر میں شاعر کا مراد فصل بہار یعنی زندگی کی خوشیوں اور آشائشوں پر ہے،
आसाइशों पर मेरा भी हक है, चाहे दुनिया में किसी भी जगह रहूं, मेरा हक है कि मैं क्या कर सकूं, खुशियों के साथ रह सकूं। सवाल नंबर तीसरा है, गजल की काफियों की निशानदेही करें। गजल में कौन कौन सा काफिया आया है? तो इस गजल में दर्ज झील काफिया आए हैं। पहला खार, बहार, चार, यार, धमकिया, आशाइयां वगैरह, ये सब क्या है? काफिया में आया है। सवाल नंबर चौथा है, शायर ने शबा के जरिए अपने दोस्त को क्या पैगाम दिया है? तो आप पढ़ सकते हैं। हमें बता दें कि शबा के जरिए और शायर ने ये पैगाम दिया है कि जाकर जो है मेरे दोस्त को ये बात को पैगाम दे दो। तो चलिए यहाँ पे हम लोगों का पूरा चैप्टर कंप्लीट हुआ। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये पूरा का पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।